खुदा बाप बेटे और कुद्दस के नाम में आमीन। मौजू वही है, इस्लामी अल्लाह दुआ करता है अपने सीनियर अल्लाह या खुदा से। इस्लामिक अल्लाह प्रे टू द सीनियर गॉड, और उर्दू में इस्लामी अल्लाह जो है वो अपने से जो सीनियर अल्लाह है, बड़ा अल्लाह है, उससे दुआ करता है अपने लोगों के लिए। कहां मिलता है? सूरत कुरान में देखें, दूसरी और 157वीं आयत, 157वीं आयत। और वहां पे जो अरबी लफ्ज है वो है सलात। सलवात भी कह सकते हैं, सलात भी कह सकते हैं। जब मैंने इसको मुख्तलिफ कुरानों में देखा तो हर कुरान ने गलत तर्जुमा किया हुआ है। उन्होंने सलात का तर्जुमा बरकत के साथ किया हुआ है। अरबी में लफ्ज बरकत या बरकात नहीं है। सलात का मतलब दुआ करना है, बरकत नहीं है। मतलब लफ्जी मतलब। और दुआ में बहुत कुछ मांगा जाता है। दुआ अपने नौयत की एक ऐसा एरिया है जिसमें आप बहुत कुछ मांगते हैं खुदा से। शुक्रिया भी है, मुनाजातें भी होती हैं दुआ में। बरकत जो है वो सिर्फ आप बरकत देते हैं। सलात का लफ्ज तर्जुमा जो बरकत का है वो बिल्कुल गलत है, और हर कुरान ने उसको गलत अंदाज में पेश किया है। मेरे हाथ में इस वक्त है ये शाह फहद का कुरान। इसने भी तर्जुमा सलात का बरकत किया है। मेरे हाथ में कुरान है शियाज का। इसने भी तर्जुमा बरकत ही किया है सलात का। मेरे हाथ में कुरान है अहमदियों का। इसने भी तर्जुमा बरकत ही किया है सलात का, जो अरबी लफ्ज सलात है। मेरे हाथ में नोबल कुरान है डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन खान का। इसने भी तर्जुमा बरकत ही किया है सलात का। इनमें से एक में भी जुर्रत नहीं हुई कि सही तर्जुमा करे। इसमें एक कुरान में भी सलाहियत नहीं है कि सही तर्जुमा करे और लोगों तक सही पैगाम पहुंचाए और लोगों को सच्चाई के साथ मुरस्सा करे। हां, एक कुरान ने इन सब की जो हकीकत का पोल है वो खोल दिया है, और वो है उसामा के डैकडाक, जो पैस्टर हैं, जो अरबी के माहिर हैं, जानते हैं। ये उन्होंने ट्रांसलेट किया है, वो तर्जुमा किया हुआ है। इसमें जो सलात का तर्जुमा है वो प्रेयर है, दुआ है, जो कि सही तर्जुमा है। यही लोगों की जरूरत है। बाकी सब कुरानों ने, शियाज ने, सुन्नियों ने, अहमदियों ने गलत तर्जुमा किया हुआ है जहां तक तर्जुमे का ताल्लुक है। पैस्टर उसामा डैकडाक ने उसका सही तर्जुमा किया है। बरकत का जो अरबी लफ्ज होना चाहिए, जो ब्लेसिंग का या बरकत का जो अरबी तर्जुमा होना, वो बरकत होना चाहिए या बरकत होना चाहिए, सलात नहीं। जो इस कुरान में तर्जुमा हुआ है सलात का, वो प्रेयर है, वो दुआ है, वो सही तर्जुमा है। सवाल ये है कि ऐसा मुसलमान क्यों कर रहे हैं? सही तालीम क्यों नहीं दे रहे हैं? क्यों लोगों को गुमराह कर रहे हैं, बेरा रवि का शिकार बना रहे हैं? सुनिए जो उसामा पैस्टर उसामा डैकडाक के कुरान में तर्जुमा है। Those on whom are prayers from their Lord and mercy. Prayers from their Lord
and mercy. یہ صحیح ترجمہ ہے. سوال ہے وہ کون سا سینئر گاڈ ہے یا بڑا خدا ہے جس سے اسلامی اللہ ہمسی اللہ دعا کر رہا ہے؟ یہ سوال ہے آج کا. کیونکہ اسلامی اللہ ہمسی اللہ تو دعا کر رہا ہے. وہ کون سا خدا ہے یا اللہ ہے جہاں ضرورت پڑ گئی ہے ہمسی اللہ کو یا اسلامی اللہ کو یا محمد کے اللہ کو کہ اس سے دعا کرے؟ یہ ساری عمر کے لیے، ہر مسلمان کے لیے، ہر مسلمان گورنمنٹ کے لیے، ہر مسلمان امام کے لیے، ہر مسلمان ڈیبیٹر کے لیے یہ سوال چھوڑتے ہیں. اس سینئر خدا کا نام لیں. وہ کون سا خدا ہے جس سے اسلامی اللہ دعا کرتا ہے اور مسلمان نہیں کرتے ہیں، یا مسلمان اسلامی اللہ کے وسیلے سے اس خدا تک پہنچتے ہیں؟ وہ خدا کون ہے؟ اس کا نام تو لیں. وہ کہاں رہتا ہے؟ اس کا وجود کیسا ہے؟ اس کی صفات کیا ہیں؟ ذات و صفات میں کیا پایا جاتا ہے؟ کیونکہ اسلامی اللہ اس سے دعا کرتا ہے. اور اسلامی اللہ اتنا کام کیوں ہو گیا اس کو دعا کرنی پڑ رہی ہے؟ یہ بڑے سوالات ہیں. مسلم گورنمنٹ، مسلم ڈیبیٹرز، مسلم امام، اگر ان کے پاس جواب ہے تو ہمیں بتائیں کہ وہ کون سا خدا ہے جو اسلامی اللہ سے بڑا ہے اور اسلامی اللہ مجبور ہے اس سے دعا کرنے کے لیے. بتائیں تاکہ ہم بھی جانیں، شاید ہمیں بھی اس کی ضرورت پڑ جائے. اگر نہیں تو جو ہمارا خدا ہے جس سے ہم دعا کرتے ہیں، جو نجات دیتا ہے، جو معاف کرتا ہے، جس کے پاس ہمیشہ کی زندگی ہے، ہم وہ انٹروڈیوس کرواتے ہیں، وہ یسوع المسیح ہے. اگر اسلامی اللہ کمزور ہو گیا ہے، لاچار ہو گیا ہے اور کسی سینئر خدا سے دعا کر رہا ہے، اس کا نام بتائیں. ہمارے پاس سینئر سے سینئر، خداوندوں کا خدا، بادشاہوں کا بادشاہ، الہوں کا الہ، الفا اومیگا، اول و انتہا، وہ ہمارا خدا ہے. ہم اس کے سامنے جھکتے ہیں، سجدہ کرتے ہیں. اگر اسلامی اللہ کسی سینئر اللہ کے سامنے سجدہ کرتا ہے یا اس سے دعا کرتا ہے، اس کا کیا مطلب ہے؟ مسلمانوں، اماموں، اس کا کیا مطلب ہے؟ ڈیبیٹروں، اس کا کیا مطلب ہے؟ بتائیں ہمیں. ہمارے پاس زندہ خدا موجود ہے، الہوں کا الہ، بادشاہوں کا بادشاہ، خداوندوں کا خدا، الفا اور اومیگا، ابتدا و انتہا. وہ سب کچھ دیتا ہے، سب کچھ اس کے پاس ہے. وہی قادر مطلق ہے، وہی قادر خدا ہے، یسوع المسیح. اگر آپ کو جواب نہ ملے قرآن میں سے، حدیث میں سے، ہمسی اللہ میں سے، محمد میں سے، یسوع کے پاس آئیں. وہی سینئر ہے، وہی سب کچھ ہے. وہ آپ کو بلا رہا ہے، آپ کا انتظار کر رہا ہے. خداوند آپ کو برکت دے. آمین.